बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज हरीम शाह की कई वीडियोस लीक हुई हैं। आपको वो वीडियोस तो नहीं दिखाएंगे, लेकिन वो कौन सी वीडियोस हैं और अब वो सारे पाकिस्तान में वीडियोस किस तरह से फैल गई हैं, इन वीडियोस की बैकग्राउंड आपको ज़रूर बताएंगे, क्योंकि ये टिप ऑफ आइसबर्ग है। और ये बात जहन में रखिएगा कि जिन्होंने ये वीडियोस लीक की हैं, उनका ग्रैंड प्लान जब आप समझेंगे तो फिर आपको पता चलेगा कि असल में ये खेल क्या है। हरीम शाह ने इन नाजेबा और फुहश वीडियोस के वायरल होने की तस्दीक भी की है। हरीम शाह का कहना है कि वायरल वीडियोस असली हैं और संदल खटक या आयशा नाज में से किसी ने ये वायरल की हैं। ये वीडियोस मेरे मोबाइल से चोरी की गई हैं। कोई तीसरा बंदा इस वीडियो को लीक नहीं कर सकता। ये वायरल लीक वीडियोस मेरे घर की वीडियोस हैं, मेरी किसी से दुश्मनी नहीं। वीडियो लीक करने वालों के खिलाफ कार्रवाई करूंगी, FIA में दरखास्त दूंगी। नाज़रीन इकराम, हरीम शाह मुतनाज़ टिकटॉकर हैं। उनकी नाजेबा वीडियोस के हवाले से सोशल मीडिया पर बातचीत चल रही है, जिसकी तस्दीक हरीम शाह ने मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक खुद भी की है। हरीम शाह के माजी में भी काफ़ी स्कैंडल सामने आ चुके हैं। हरीम शाह को एक सियासी जमात के रहनुमा अपने मफाद के लिए इस्तेमाल भी करते रहे हैं। आपको याद होगा कि हरीम शाह ने कुछ अरसा पहले यह दावा किया था कि शेख रशीद ने मेरी वजह से आज तक शादी नहीं की। एक इंटरव्यू में अदाकारा हरीम शाह ने वजीर दाखिला, उस वक़्त के वजीर दाखिला शेख रशीद की शादी के हवाले से हैरान कुन इंकशाफ करते हुए बताया कि उन्होंने अब तक शादी मेरी वजह से नहीं की। हरीम शाह ने मुतअद्दिद लोगों की वीडियोस वायरल करने के सवाल पर भी शेख रशीद का नाम लेते हुए कहा कि मुतअद्दिद लोगों की वीडियोस और व्हाट्सएप कॉल सामने लाने के बाद मुझे इसलिए जान का खतरा नहीं, क्योंकि मेरे पीछे शेख रशीद का हाथ है। हरीम शाह का कहना था कि शेख रशीद मुझे कहते हैं कि मैं पूरे पाकिस्तान पर भारी हूँ, इसलिए मेरी हिफाजत को उन्होंने अपनी तरजीहात में रखा है, इसी वजह से उन्होंने शादी नहीं की। नाज़रीन इकराम, हरीम शाह इस वक्त मराकश में मुकीम है और उन्होंने गुफ्तगू करते हुए कहा कि इन वीडियोस के ये वीडियोस असली हैं और ज़ाती हैं। उनका ये भी कहना है कि ये वीडियोस कुछ साल कबल की हैं जो मेरे मोबाइल में मौजूद थीं। इनमें से एक कराची में मौजूद घर में बनाई गई है, जबकि दूसरी इस्लामाबाद में बनाई गई थी। लेकिन चूंकि उस वक्त संदल और आयशा मेरे साथ रह रही थी, तो उन्होंने मेरा मोबाइल चोरी करके वीडियोस महफूज कर ली। हरीम शाह के मुताबिक वीडियोस वायरल होने से कबल ही उन्हें संदल और आयशा नाज की जानिब से कई धमकियां मिल चुकी थी कि हम तुम्हारी वीडियोस वायरल कर देंगे। संदल और आयशा की धमकियों के बाद मैंने इस्लामाबाद में FIA से भी रब्ता किया था, लेकिन मेरी शिकायत पर मुझे कहा गया जब तक मवाद मंजर आम पर नहीं आ जाता कार्रवाई नहीं की जा सकती। हरीम शाह के मुताबिक संदल और आयशा ने वीडियोस मेरी शादीशुदा खुशहाल जिंदगी में मुश्किलात पैदा करने के लिए लीक की। वो जलन और हसद में इतना आगे जा चुकी हैं कि उन्होंने मेरी ज़ाती वीडियोस मोबाइल से चोरी करके लीक कर दी, जिसके लिए वो जल्द ही उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई का आगाज़ करेंगी। दूसरी जानिब हरीम शाह के शौहर बिलाल का भी कहना था कि मुझे हरीम ने बताया कि वो FIA में इन वीडियोस के वायरल होने से पहले यानी साल भर कबल ही शिकायत दर्ज करवा चुकी हैं, लेकिन FIA ने मवाद के मंजर आम पर आने तक का इंतज़ार करने को कहा। बिलाल ने इस मौके पर गुस्से का इजहार करते हुए कहा कि हमें यह बताया जाए कि ये किस मुल्क का कानून है जहाँ कत्ल की धमकी पर कहा जाए पहले मरने का इंतज़ार करो। लेकिन मैं पहले हरीम के साथ नहीं था, अब हूँ, और मैंने इन वीडियोस के बाद आइंदा स्पेन ट्रिप को भी कैंसिल कर दिया है। हम जल्द पाकिस्तान आकर मुखालिफिन के खिलाफ कानूनी कार्रवाई करेंगे। नाज़रीन इकराम, ये वीडियोस मुख्तलिफ नौयत की हैं। मुबैना तौर पर बाथरूम में नहाते हुए नाजेबा हरकत करते हुए उन्हें देखा जा सकता है। फिर ये वीडियोस एक नामालूम सारिफ के सोशल मीडिया अकाउंट पर जो है वो ये लीक की गई हैं। हरीम शाह अपनी शोहरत के आगाज़ से ही गलत सरगर्मियों की वजह से सुर्खियों में रही हैं। वो ज़्यादातर तनाज़ात और वीडियो लीक्स में मुलविस रही हैं, यहाँ तक कि उसे सोने और नकदी की स्मगलिंग केस में मुलविस होने पर तुर्की में हिरासत में भी लिया गया था। वजारत ख़ारजा में बनाई गई तस्वीर भी सोशल मीडिया पर उनकी वायरल हुई। फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान और दीगर रहनुमा, जिनमें शाह महमूद कुरैशी, फयाजुल हसन चौहान,
مفتی محمد کبھی وغیرہ شامل ہیں، ان کے ساتھ بھی ان کے تعلقات رہے ہیں۔ پھر عوامی مسلم لیگ کے سربراہ شیخ رشید کے ساتھ بات چیت کی مبینہ آڈیو ویڈیوز بھی ان کی سامنے آ چکی ہیں۔ اچھا، یہ جو ویڈیوز اب لیک ہوئی ہیں، ان ویڈیوز کے بعد جو حریم شاہ نے انٹرویو دیا ہے، اس انٹرویو کے اندر اگر اس خاتون کو دیکھا جائے تو آپ یہ اندازہ لگا سکتی ہیں کہ یہ بڑی مطمئن ہے اور بڑے اطمینان کے ساتھ یہ کہہ رہی ہیں کہ ہاں جی جناب، یہ میری ویڈیوز ہیں اور میری ہی ویڈیوز میرے ہی ذاتی موبائل سے لیک ہوئی ہیں۔ سب سے پہلا سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ کیسے ممکن ہے کہ کوئی ایک شخص اپنی ننگی ویڈیوز، نازیبا ویڈیوز خود اپنے موبائل کے اندر جو ہے وہ رکھے اور پھر وہاں سے وہ لیک کرے، اور لیک بھی جو ہے وہ سال 2 سال پہلے ہوں اور انہیں پتہ ہو، اور اس کے بعد جو ہے وہ اس طریقے سے لیکڈ ویڈیوز جو ہیں وہ سامنے آ جائیں۔ یہ کون پاگل دنیا میں ایسا ہوگا جو خود اپنے ہی جسم کی جو ویڈیوز ہیں وہ بناتا ہو؟ پھر یہ جو ویڈیوز لیک ہوئی ہیں، ان ویڈیوز کے اندر عموماً جو پہلی 3 ویڈیوز ہیں، وہ تینوں ویڈیوز حریم شاہ کی اکیلے کی ہیں، جس میں وہ نیوڈ ہیں اور جسم کے مختلف زاویوں سے ان کی جو ویڈیو ہے وہ دکھائی دے رہی ہے، جبکہ ایک ویڈیو کے اندر وہ کسی مرد کا انگوٹھا چوستی ہوئی دکھائی دے رہی ہیں۔ تو یہ ویڈیوز در حقیقت جنہوں نے ریلیز کی ہیں، انہوں نے ریلیز کر کے کچھ اور لوگوں کو پیغام پہنچایا ہے، اور پیغام یہ دیا ہے کہ اگر حریم شاہ کی یہ ویڈیوز لیک ہو سکتی ہیں تو وہ لوگ جو حریم شاہ کے ساتھ انوالو رہے ہیں، ان کی ویڈیوز کسی بھی وقت منظر عام پر آ سکتی ہیں۔ پھر حریم شاہ کے حوالے سے ایک اور بات جو بڑی عجیب ہے وہ یہ ہے کہ عموماً جب اس طرح کی نازیبا ویڈیوز منظر عام پر آتی ہیں تو لوگ اسے ایڈمٹ کرنے سے انکار کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ جی ڈیپ فیک ٹیکنالوجی کے ذریعے سے بنائی گئی ہیں، یہ اصلی ویڈیوز نہیں ہیں، اس میں ٹیمپرنگ کی گئی ہے، اس میں چینجنگ کی گئی ہے۔ لیکن حریم شاہ بڑے آرام کے ساتھ آ کر اس کو قبول کر رہی ہیں، تو یہ صاف بتاتا ہے کہ در حقیقت ان ویڈیوز کے لیک کرنے کے پیچھے ایک مقصد ہے، اور اس مقصد کا حریم شاہ کو بھی پتہ ہے۔ دیکھیں، یہ کوئی اداکارہ تو ہے نہیں، اس نے کبھی کسی ڈرامے کے اندر کام نہیں کیا، ٹک ٹاک سے اتنی ارننگ نہیں ہے، پھر یہ کس طریقے سے یہ لیوش لائف اپنی جو ہے وہ انجوائے کر رہی ہیں؟ ظاہر ہے کہیں سے تو ان کو پیسہ آتا ہے، اور بڑے پیمانے پر پیسہ آتا ہے۔ وہ پیسہ اسی طریقے سے آتا ہے کہ بعض بڑی بڑی شخصیات کے پاس اس طرح کی عورتیں جاتی ہیں، اور پھر وہ ویڈیوز جو ہیں وہ ان کے ساتھ بنائی جاتی ہیں، پھر ان ویڈیوز کو ریکارڈ کر کے چھپا کر رکھا جاتا ہے، اور ان ویڈیوز کو جو سیاستدانوں کے ساتھ ہوتی ہیں، بیوروکریٹس کے ساتھ ہوتی ہیں، بعض دیگر اہم لوگوں کے ساتھ ہوتی ہیں، جو ملٹری میں ہو سکتے ہیں، اسٹیبلشمنٹ میں ہو سکتے ہیں، سیاست میں ہو سکتے ہیں، دیگر اہم نشستوں پر ہو سکتے ہیں، ان تمام لوگوں کی یہ ویڈیوز جو ہیں یہ رکھی جاتی ہیں، اور پھر وہ مخصوص لوگ جو ہیں ان ویڈیوز کو وقت آنے پر لیک کرتے ہیں۔ اور یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے جو میں اپنی طرف سے کہہ رہا ہوں، خود حریم شاہ نے کچھ عرصہ پہلے کہا تھا کہ میرے پاس کچھ بڑے بڑے لوگوں کی ایسی ویڈیوز ہیں، اگر میں انہیں لیک کر دوں تو اس کا بڑا ہنگامہ مچ جائے۔ اس لیے میں اس کی بنیاد پر یہ بات کر رہا ہوں کہ یہ ویڈیوز جو لیک کی گئی ہیں اس وقت، یہ در حقیقت ایک پیغام تھا، اور یہ پیغام چند مخصوص لوگوں کو بھیجا گیا ہے، اور ان لوگوں کو بتایا گیا ہے کہ آنے والے دنوں میں اگر انہوں نے ہمارے مقاصد اور ہمارے اشاروں کے مطابق عمل نہ کیا تو ان کی ویڈیوز بھی لیک ہو سکتی ہیں۔ وہ کون لوگ ہیں اور کس مقصد کے تحت ان کو استعمال کیا جائے گا، ظاہر ہے یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔